क्यों तके खान बाहू ओ जड़े तालब सच्चे दर्दे अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद फैसल हुसैन और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल व्यापारी ब्लॉग और व्यापारी ब्लॉग ऑफिशियल। नाज़रीन, आज हम एक नए कलाम के साथ हाजिर हुए हैं, कलाम हज़रत सुल्तान बाहू का जो सुनाए कि मेरे बाबा जानी। तो चलिए सुनते हैं आज का नया कलाम। कलाम सुनने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर लाजमी करें। तो चलिए सुनते हैं आज का नया कलाम। एकदम सजन ते लख दम वैरी एकदम दे मारे मर दे एकदम पिछे जन्म गवाया ते चोर बने गर गर दे ओ जड़े मार मनाई सर दे क्यों तके ओ खान बाहू ओ जड़े तालब सच्चे दर्द होया क्यों तके खान बाहू ओ जड़े तालब सच्चे दर्द रात का जागण जागना जान एक जाग दे आई सुते एक सुते आई वासल होए एक जाग दे आई मिटे ओ क्या होया
او جب گو جانے او جڑا لیندا سا پٹے میں قربان تنا کعبہ ہوں او جنا خوب رم دے ہن جتے نام سر نپا شٹا کی نا پوری سر سائی ہن گل رتیاں تے آئی رتی ہوا بند تلا تد ہو سی باہو او جد ہو سی فضل الہی ناظرین یہ تھا آج کا کلام امید کرتے ہیں آپ کو یہ کلام بہت زیادہ پسند آیا ہوگا تو آج کے لیے اتنے تھینک یو سو مچ اللہ حافظ ناظرین